बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यासीन चंद मज तुहद इस्तकबाल। दोस्तों, सूरह वद्दुहास मज सोन जुल जलाल सनिस टाटिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन दपन दिस आई टाटि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मे हज लुबुक सह यतीम तो कर मे परवरिश, पत हज लुबक नादार तो कोर मे मदद। यथ नसा वो यतीमस से झगड़ करे, यथ न साइलस से झगड़ करे, टाटिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल जलाल कुरान अजीमस मज फरमावन तो टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सान अचन हुन गाश, सान अचन हुन नूर, सोन दिलुक करार, सो अजमत वोल तो शान वोल नबी हेचनावन तौहीद। यानी तम दित दरस हमेशा दोपन खुदाय हसा छु, खुदायस मंगियो तम सज योत इबादत करियो, तम सज योत जय जयकार करियो। यानी टोट नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हेचन तौहीद, दोपन यो योत हसा यीव तो दरकार अमस योत मंगियो सा। तेल टाटिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युतान मे पानस फिक्र तरन पन जुल जलाल खुश गो। यानी ये अल्लाह ताला सदिस इश्कस में टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कूत्या तकलीफ तुल, क्या क्या कोरुन बर्दाश्त तो तुम पूर मान दोस्तन पता। गारि हिरास मज कूता टाइम गुजूरुन, गारि सौरास मज, जंगलन मज, मकक जुल्म सितम, ताइफ कन तो कंदिस इश्कस मज, खुदाय सदिस इश्कस मज, यानी जुल जलाल सदिस इश्कस मज तो दितन पत अस तौहीदुक दरस। सो तौहीद अन तकरीबन तकरीबन कुन मजहबस मज लबन कह दीन इस्लामस मज, यानी जुल जलाल काश अस फिक्र तरह कि टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हेचनावन, अस बन सारी दद। मगर अफसोस कत न टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिक्र तोरमुत तो न जुल जलाल फिक्र तरन, तवे बन निफाकस मज फसित। बह कर तत खुल वजाहत कि बिजाती क्या टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हेचनावन तौहीद कत वन। मगर सह अक्ल मानवी लुकन हेक बर्दाश्त गसित कह तिकाज लुक जुजवी अक्ल पे काम कर। बस पान कर जुजवी अक्ल पे काम, खसी अक्ल पे मा आस। जुल जलाल जान कसा अकल आस क्या आस तो सह तेज बहस लुक हेकन बर्दाश्त कर शुश इंतशार मे पसंद किया। मगर यह कत वन ऐ बह दोस्त टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हेचन तौहीद। ये अत तौहीदस बराबर सह मुकाम आव तो पत वोन वापस सन जुल जलालन सानिस टोटिस नबीस मैं युतीर रसूल फ़क़द अता अल्लाह। यह आयत सूरह बकरा शायद कि करियो गोडनेथ इतात अमसे टोटिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सज पत करियो मीन जुल जलाल फरमावन। या पत वन कुदसी हदीसस मज फरमो जुल जलालन उखरुज बिसिफातिही इला खल्किही मन राक फ़क़द रानी वमन कसदक कसदनी वमन अहबक अहबनी वकिस अला हाजा। ओय टाटि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नियर हज म्योन सिफत यत। यह जुल जलाल वन टाटिस नबीस यह क्या तुम दोस्त समझान, तुम क्या शिरकस मज फसान, क्या शिरक कर, तुम ना फिक्रे तरन यह क्या वन टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हेचनावन। जुल जलाल टाटिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वन दपन नियर हज म्योन सिफत यत खल्कियतस कुन उखरुज बिसिफाति इला खल्किही। ओय टाटि नबी म्योन सिफत यत नियर खल्कियतस कुन मन राक फ़क़द रानी, बिलाशक यम वुचुक तम वुचुस बह। मन कसदक कसदनी, यम चोन इराद कोर तम हज कोर मोन इराद, यम ज़े सत मोहब्बत कोर ओय टाटि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तम हज कोर मे सत मोहब्बत। मगर यह कर यह कत यत्तकूना फला ताक़िलून। ओय दोस्त अक्ल हुंद इस्तेमाल कर। गोड़ा वन अलम नश्र लक सदरक। आई टाटि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मे बोर चनिस सीनस मज इल्म हिकमत तो लोचरोमी सह बोर यम चोन कंबर ओस दगिन कोरमुत। आई टाटि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करम चोन जिक्र बुलंद। जुल जलाल टाटिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वन यह कुरान अज़ीम, बह गरिच दलील वन कह तुम पत्किन शिरकुक बापारा बनोमुत। कुरान क्या साफ साफ समझित हेकन कि क्या टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हेचनावन, कुकुन दावत दिवन टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अक्ल हुंद इस्तेमाल कर ऐ दोस्त ऐ बलनी सारी दद अम शिरक मज गछक आजाद।
انما العسر یسرا انما العسر یسرا بلا شک چھو سختی پہ آسانی سختی پتہ چھو آسانی کرو سختی برداشت کرنے 3 بجے نندری وتھن نہ روزدر روزن ات سارے انکار نماز دن کلی روز دن کلی بہت یت پہ آسمان تامت پتہ ہپر کلفن پہ اور یور جنگ یہ سوپ تمس گھر کن پہ اختلافات آن تھی کیا پان ون اختلاف تھوان بشیر صاحبن رات ترم زرگر صاحبس خلاف کت کن ترون تمس خلاف کلف یہ کت کن ہیک بن سوپس گھے اختلاف آن اسے اکے ساری یہ ٹھٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہچن یہ امت تصوفی ہوتا تم یم زن ٹھٹس نبی صلی اللہ علیہ وسلم تر طریقس پہ یہ ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہتھ آو یت امتس گفٹ مگر صوفین تہ پان ون نفاق روز پتہ کیا فائدہ درو تیل قرآن عظیم سیود سمجھن کیا قرآن عظیم باون کیا ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہچن کیا اک أکس خلاف گھن یہ کیا کران زرگر صاحبن برحق وونمت رحمۃ اللہ علیہ عبدالحد زرگر تم برحق وونمت تم کھانا غلط کت ورم خدا وند کریم قرآن عظیمس مز ونان میون سپدو بہ سپدوس تم سند پتہ کیا ون زرگر صاحبن غلط یا قدسی حدیث مجھے بیان کرت اے ٹاٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بنان مومن سن زبان تہ مومن سن دل تہ مومن سن چشم تہ یہ ونان میانہ آرڈر ست ونان تو پتہ کتھ ون زرگر صاحبن رحمۃ اللہ علیہ غلط تو تھی کت کن چھو تمس تنقید کران یہ انتشار تراون انتشار چھُنہٕ آسان تراون أسۍ چھِ پانہٕ ؤنۍ بارن یکوٹ روٗزِو یکوٹ کٔرِو اَتھ دینی اسلامس خدمت تیلی پھہلہِ یہِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ زیادٕ ییٚمہِ تصوُفُک نوٗر یی گرس گرس منٛز کیٛاہ چھُ تصوُف نوٗر تصوُفُک نوٗر ذوالجلالس سۭتۍ بے پناہ محبت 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 یوتامتھ ژٕ گنٛزراونس منٛز چھُکھ اے دوست توتامتھ چھُکھ دھوکس منٛز کہیٖنۍ چھُے نہٕ ذوالجلالس ورٲے یہِ ہٮ۪کہٕ بہٕ ثٲبت کٔرِتھ یہِ چھُنہٕ بہٕ کینٛہہ انگدٕ کنۍ ییٚتہِ آسٮ۪کھ دپان یہِ چھُ تمبرِ منٛز بِہِتھ کیٛاہتام کتھا ونان مےٚ اوس بستہٕ یہِ پرٛزناوان کہیٖنۍ چھُنہٕ خۄدایس ورٲے ژٕ ناون منٛز باقٕے بٔسِتھ چھُکھ یِم ناو واو سن ترٲیِتھ پتہٕ وٕچھ اتہِ کیٛاہ چھُ کُنٮ۪ر کیٛاہ گوٚو یہ کُنٮ۪ر چھِ مثنوی پاکس منٛز چھِ پیٖرِ کٲمِل جلال الدین روٗم رحمۃ اللہ توحیٖد ورٲے کینٛہہ ونان شاہِ شمسن ووٚنا کینٛہہ توحیٖد ورٲے نوٗر الدین صٲبن ووٚنا کینٛہہ توحیٖد ورٲے للہِ ووٚنا کینٛہہ توحیٖد ورٲے سُے ہبا اوس تہٕ سُے ہبا آسی سُے سُے کرتو زوٗیو سُے ہو ساری اندیش کاسی ہاے زوو پایس پٮ۪تو کٔمۍ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ عاشقن چھِ توحیٖد ورٲے کانٛہہ کتھا ؤنمٕژ ذوالجلالس ورٲے کانٛہہ کتھا ؤنمٕژ لہذا کٔرزیو بہٕ تمام دوستن تۄہہِ یتھ کلپہِ منٛز یِہے گُزٲرِش کران تۄہہِ پننٮ۪ن بایَن أسۍ چھِ پانہٕ ؤنۍ بارٕنۍ اتحاد تھٲیِو پانہٕ ؤنۍ تصوُفس منٛز مہ کٔرِو بِگاڑ پٲدٕ یتھ منٛز بنٲیِو تُہۍ قٕسم یِہوے یوت تصوُفٕے یوت چھُ سۄ اکھ مِشن یُس زن وُنہِ چھُ اکے مگر اگر تُہۍ یِتھے کٔنۍ روٗدوٕ کران یہِ تہِ گژھِ واریاہن قٕصن منٛز تبدیٖل یِتھ کٔنۍ نٮ۪برٕ چھُ ہۄتھ شریعتس گوٚمُت أڑۍ أکِس جمٲژ سۭتۍ أڑۍ بیٚیِس جمٲژ سۭتۍ أڑۍ بیٚیِس جمٲژ سۭتۍ تِم کٔرِو کینٛہہ لہذا کٔرِتھ چھِ یِہوے گُزٲرِش کہِ اکھ بٔنِو فی امان اللہ.